अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। नादरीन, अब तक की जो इंपॉर्टेंट खबरें उनमें सबसे पहले तो ये है कि इमरान खान साहब की फैमिली एक मरतबा फिर अडयाला जेल के बाहर पहुंची। उनकी बहनें गई वहां पे, लगभग 1000 के करीब लोग। अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली वो 1000-1200 के करीब लोग वहां पे मौजूद हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं और ये इमरान खान साहब की रिहाई चाहते हैं, उनका इलाज चाहते हैं, उनसे मुलाकात चाहते हैं, लेकिन मुलाकातें बंद की गई हैं। इमरान खान साहब की बहनों ने वहां पे मीडिया के साथ बातचीत भी की, जो सोशल मीडिया के लोग आए थे उनसे भी बातचीत की और एक मरतबा फिर उन्होंने वही मुतालबात किए जो वो हमेशा से कर रही हैं कि हमारे भाई से मुलाकात करवाई जाए। और ये बड़ी अजीब चीज है, यानी नवाज शरीफ इस चीज को इमेजिन भी नहीं कर सकता, उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि नवाज शरीफ जेल के अंदर बंद हो और नवाज शरीफ की मुलाकातें बंद कर दी जाएं। मरियम नवाज हो जाए या आसिफ अली जरदारी हो जाए, ये लोग इस बात को सोच भी नहीं सकते कि इन्हें जेलों में बंद किया जाए और इनकी मुलाकातें बंद हो जाएं। या जो वो जनरल फैज बंद है, या जनरल नदीम अंजुम को कल को पकड़ लिया जाता है, या जनरल बाजुआ गिरफ्तार हो जाए, या आसिम मुनीर साहब फ्यूचर में गिरफ्तार हो जाए, इनमें से कोई भी अगर पकड़ा गया तो ये क्या सोच सकते हैं कि इनकी मुलाकातें ही बंद कर दी जाए, इनको कोई मिले ही ना, इनसे कोई बात ही ना करे और सारी दुनिया से काट के इन्हें रख दिया जाए। ये बिल्कुल ही एक इलीगल किस्म की चीज है। अदालत ने इसके ऊपर नोटिस लिया, उन्होंने नोटिस जारी भी किए हैं, लेकिन 1 महीने बाद के। तो इमरान खान साहब को जब सजा देनी होती है ना, तो केस चलता है फरारी की रफ्तार से, और जब इमरान खान साहब को रिलीफ देना होता है ना, इस वक्त तक जो सूरत हाल चल रही है वो हम देख रहे हैं, तो फिर केस चलता है कछुए की रफ्तार से। बस ये फर्क है, अगर सजा देनी है तो चीते की रफ्तार से जाएगा बहुत तेज, और अगर रिलीफ देना है तो कछुए की रफ्तार से जाएगा बहुत स्लो। ये हम बार बार होता हुआ देख रहे हैं। अलीमा खानम ने अपनी जो फैमिली की तरफ से एक लायामल है वो बताते हुए उन्होंने ऐलान किया कि यह तासुर गलत है कि जो तहरीक जो है वो सिर्फ सोशल मीडिया की जमात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उन्होंने कहा ये तासुर गलत है कि जमात जो है सोशल मीडिया की है। आप देखते जाएं, हर चीज का एक वक्त होता है और फैमिली की तरफ से कोई ना कोई लायामल देना पड़ेगा, क्योंकि अब लोग बहुत दबाव डाल रहे हैं। बार बार लोग ये कहते हैं कि इमरान खान साहब के लिए उनकी फैमिली को ही अब सामने आना पड़ेगा, बाकी लोग तो काफी हद तक कंप्रोमाइज हो गए हैं, ये दावे किए जाते हैं। कुछ चीजें मैंने नोट भी की हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है उस पर बहुत तनकीद हुई, किस वजह से हुई वो वजह मैं अभी आपके सामने रखता हूं। लेकिन पहले जजों को मैंने कहा ना बहुत जल्दी है इमरान खान को सजा देने की, एक्चुअली तो जल्दी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को है ना, तो जजेस तो उनके ईमा के ऊपर वो कहते हैं जल्दी जल्दी करो, बस जो पीछे से हुक्म आ रहा है जल्दी जल्दी करो। तो 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान, अच्छा इसमें जो इमरान खान साहब की अपीलें हैं वो 2-2 साल साल से नहीं सुनी जा रही, लेकिन जब नैब की अपील आ जाती है या किसी इदारे की तरफ से आ जाता है तो फौरन सुनो, फौरन 5 मिनट लगाओ, अभी लेकर आओ, अभी आप यहां पे बैठ के दलाल दें। तो वो कहते हैं जनाब इमरान खान के और बुशरा बीबी के वकला को के अपीलों पर दलाइल की हतमी मोहलत हमने आपको दे दी है। आइंदा समात पर अगर आपने दलाइल ना दिए तो नैब को हम सुनेंगे और जो हमारे पास रिकॉर्ड है उसके मुताबिक हम फैसला कर देंगे। दलाइल देने की लतीफ खोसा साहब ने अंडरस्टैंडिंग हमारे साथ की थी और उन्होंने अंडरटेकिंग दी है, तो हमने आप लोगों को तारीख दी है। अब मामला यह है कि वहां अदालत को बहुत जल्दी है इमरान खान साहब को सजा सुनाने की, तो सुना लें। पहले इमरान खान साहब कौन से जेल से बाहर है या उन्हें बाहर निकालने के लिए कोई सिस्टम के अंदर कोई गुंजाइश मौजूद है ना। इमरान खान साहब देखिए, इमरान खान साहब का केस कोई कानूनी तो है नहीं, ना किसी अदालती मुकदमे में वो इस वक्त जेल में बंद है, ये सारा एक ड्रामा है। अदालत जो है, अदालती कार्रवाई भी एक ड्रामा है, अदालत भी एक ड्रामा है। मुझे खुद जजेस पैगामात भेजते रहे हैं बाद में कि हमने जो आपसे ज्यादती की हम उस पर माफी चाहते हैं इमरान साहब, हम उसका हिस्सा नहीं थे। एक जज साहब हैं, उनके रिश्तेदार मेरे पास आ गए, उनका जज उनका बहनोई था शायद, वो मेरे पास आ गए घर में, उन्होंने कहा जी, वो कह रहे हैं मुझे बड़ी तकलीफ हुई थी, मुझे वो फैसला देना पड़ा आपके खिलाफ। तो ये सारी चीजें रिकॉर्ड का हिस्सा है, मैंने सारा कुछ लिख के रखा हुआ है। तो वो बेचारे मजबूर लोग हैं, जजेस की औकात ही कोई नहीं है, ना अदलिया की कोई औकात है। ये मामला है सिर्फ आसिम मुनीर साहब का और उनके अपने मफाद का। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या आसिम मुनीर साहब या चंद लोग और इनके साथ शामिल आप कर लें, बंद कमरों में फैसले करते हैं, ये सारे एक दूसरे की इंश्योरेंस पॉलिसी है। तो इन्होंने मिलकर तय किया हुआ कि इमरान खान का क्योंकि हम मुकाबला नहीं कर सकते, लिहाजा ये बंदा बाहर नहीं आना चाहिए। अगर ये बंदा बाहर आ गया तो फिर हम इसका मुकाबला कभी भी नहीं कर सकेंगे। अब आ जाए नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली की तरफ। यहां खबर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक एक्ट पास किया गया है और उसे कानून का हिस्सा बना लिया गया है। मैंने वहां कुछ सहाफी है उनसे बातचीत की, तो उन्होंने मुझे बड़ी अजीब अजीब चीजें बताई। उन्होंने कहा जी कि जो तरीकाकार होता है ना, एक कानूनी तरीका होता है, उसको अडॉप्ट नहीं किया गया। सबसे पहले यह होता है कि वो सिस्टम के अंदर आ जाता है, वो बिल पब्लिक उस पे पढ़ सकती है, पब्लिक अपनी राय दे सकती है, मीडिया उसको पढ़ सकता है, अपनी राय दे सकता है। फिर जनाब वो टेबल किया जाता है, फिर उसके ऊपर डिस्कशन होती है, फिर बातचीत होती है, उसके पॉजिटिव और नेगेटिव
وہ طے کیے جاتے ہیں، پھر ایک مرحلہ آتا ہے جب وہ بل پاس ہو جاتا ہے، وہ ایکٹ بن جاتا ہے، اور پھر وہ باقاعدہ اس قانون کی شکل اختیار کر کے سسٹم کے اندر جو ویب سائٹ ہے اس پہ بھی آ جاتا ہے۔ لیکن اس معاملے میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا یہ ہے کہ جتنی بھی ان کے پاس مراعات تھیں خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے پاس، اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے پاس، وہ 88 سے وہ چلی آ رہی ہیں۔ ان کے اندر انہوں نے کچھ ترامیم کی ہیں، جو ترامیم کی ہیں نا ان میں بہت ساری چیزیں تو پرانی ہیں۔ میرا تو خیال ہے پرانی چیزیں بھی ختم کر دینی چاہیے، اتنی مراعات لے کے انہوں نے کیا کیا ہے، پاکستانیوں کو دیا کیا ہے۔ لیکن یہ جو مراعات ہیں ان میں کچھ اضافہ کیا گیا، جن میں ایک یہ ہے کہ جو اراکین اسمبلی ہیں ان کی بیویوں کو، یا اگر وہ خاتون رکن اسمبلی ہے تو ان کے شوہر کو، ایک تا حیات اسمبلی کارڈ دیا جائے گا جس کو پورے ملک میں ہر جگہ ہر ادارہ تسلیم کرے گا، اور اس کی ایک اپنی عزت اور رسپیکٹ ہوگی۔ نمبر 2، ایئرپورٹ کے اوپر ان تمام لوگوں کو وی آئی پی لاؤنج کی سہولت میسر رہے گی۔ نمبر 3، وفاقی قانون کے تحت آفیشل پاسپورٹ انہیں دیا جائے۔ نمبر 4، سرکاری افسران کی طرح جو کلب کی ممبرشپ ملتی ہے وہ ان کو بھی سب کو کلب کی ممبرشپ ملنی چاہیے، اور ذاتی گاڑی کے شیشے یہ ٹنٹ کروا سکتے ہیں، یعنی اسے کالا کروانا چاہیں، براؤن کروانا چاہیں تو یہ اپنی گاڑی کے شیشے جو ہے ان کا رنگ تبدیل کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پہلے ان کے پاس جو اسلحے کے لائسنس ہوتے تھے وہ 4 گنز کا ہوتا تھا ان کے پاس، لیکن اب اس کے اندر 4 کے بجائے 8 گنز کا لائسنس دے دیا گیا کہ اب آپ اپنے ساتھ 8 بندوقیں لے سکتے ہیں اور یہ لائسنس آپ کو دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ خود بنانا چاہیں تو آپ جتنے مرضی بنوا لیں، 50 بنوا لیں، لیکن 4 آپ کے مفت ہے، 4 اور شامل کر دیے گئے جو آپ کو فوری طور پہ مل جائیں گے، اور اس کے لیے آپ فیس ادا کر دیا کریں گے، جو معمولی فیس ہے وہ آپ کو دینی پڑے گی۔ تو اس طریقے سے نا یہ مراعات لے رہے ہیں۔ کچھ چیزیں جو ہیں وہ پرانی ہیں، ان کے اندر اور بہتری لائی گئی ہے۔ یہاں پہ ایک قرارداد بھی ہے میرے پاس، میں اس قرارداد کو پڑھ رہا تھا، تو قرارداد یہ کہتی ہے کہ جیسے وفاقی حکومت اور باقی لوگوں کے پاس یہ ہوتا ہے، یا اراکین اسمبلی یا سینیٹرز کے پاس ہوتا ہے، تو جناب آپ ہمیں ہماری بیویوں کو اور ہمارے ملازمین کو تا حیات بلو پاسپورٹ جاری کر دیں۔ یہ قرارداد جو ہے نا وہ اکتوبر 2024 کی اس کے اوپر ڈیٹ لکھی ہوئی ہے، لیکن کیونکہ ایسی قراردادیں بار بار آتی ہیں، بار بار ریوائیو ہو جاتی ہیں، تو یہ ایک مرتبہ پھر آ گئی۔ اب یہ چاہتے تو ہیں کہ انہیں تا حیات بلو پاسپورٹ مل جائے، یا تو یہ کوئی ایسی قرارداد لے کر آئے جس میں یہ کہیں کہ جناب ہمیں بلو پاسپورٹ نہیں چاہیے، ہم گرین پاسپورٹ کی عزت کروانا چاہتے ہیں، ہم سب کو گرین پاسپورٹ جاری کیا جائے، اور جو قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں بلو پاسپورٹ دیے گئے ہیں انہیں بھی گرین پاسپورٹ سے تبدیل کر دیا جائے۔ تبدیلی تو اسے کہتے ہیں نا، لیکن اگر پچھلے بھی مانگ رہے تھے بلو پاسپورٹ، آپ بھی مانگ رہے ہیں بلو پاسپورٹ، تو پھر تو اللہ اللہ خیر صلی اللہ، یعنی پھر تو جو آپ مانگ رہے ہیں وہی پچھلے لوگ بھی مانگ رہے تھے، تو آپ تو کوئی تبدیلی نہ لے کر آئے۔ میں کئی مرتبہ یہ کہہ چکا ہوں کہ تمام آفیشلز کو جب تک وہ سرکاری عہدے کے اوپر ہے، یعنی اگر کوئی کسی وقت ایم این اے ہے، منسٹر ہے، اپوزیشن لیڈر ہے، یا کوئی بیوروکریٹ ہے، یا کوئی فوجی ہے، یا کوئی جج ہے، جب بھی کوئی آدمی آفیشل کیپیسٹی میں موجود ہے اور وہ پاکستان کی سرکار کے لیے کسی بھی طرح کام کر رہا ہے یا ریاست کے لیے کام کر رہا ہے، تو اس اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے آپ اس کو بلو پاسپورٹ جاری کر سکتے ہیں، اسپیشل پاسپورٹ آپ دے سکتے ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ ذرا لائنوں وائنوں میں کم لگنا پڑتا ہے۔ دوسرا اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو دنیا میں آپ جہاں پہ بھی جاتے ہیں آپ کو ویزے زیادہ تر ملکوں کے نہیں لینے پڑتے، بس اتنا فائدہ ہے، اور تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ بیویوں کو کیوں دیتے ہیں، بچوں کو کیوں دیتے ہیں، رشتہ داروں کو کیوں دیتے ہیں؟ کیا وہ بھی ساتھ میں آفیشل ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں؟ کیا وہ بھی ساتھ میں ریاست کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ تو اپنی عیاشی کا چکر ہے نا، کہ جناب میرا یہ پاسپورٹ ہے، میری بیوی کو بھی دو، میرے بچوں کو بھی دو، میرے ماں باپ کو بھی دو، میرے رشتہ داروں کو بھی دو، میرے ملازمین کو بھی دو۔ یہ کیا ہے؟ یہ طریقہ کار غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں جو آدمی جب تک کام کر رہا ہے اس دن تک اس کے پاس وہ فیسلٹی رہنی چاہیے، جس دن اس کا کام ختم اس کی وہ فیسلٹی ختم، اسی دن اس سے پاسپورٹ واپس لے کر اس کو پاکستان کا ہرا پاسپورٹ دے دینا چاہیے۔ اس سے پتا کیا ہوگا، جب تک وہ آدمی اس ڈیوٹی پہ موجود رہے گا اس کو یہ پتا ہوگا کہ کل میری ڈیوٹی ختم ہو جائے گی اور مجھے ہرا پاسپورٹ مل جائے گا، تو وہ اپنے ہرے پاسپورٹ کے لیے کام کرے گا۔ اسے لگے گا کہ میرے پاس آنا تو یہ ہرا پاسپورٹ ہی ہے، یا میرے گھر کے اندر جتنے لوگ رہتے ہیں، میرے بچے، میری بیوی، میرے رشتہ دار، ان سب کے پاس ہرے رنگ کا پاسپورٹ ہے جو پاکستانی پاسپورٹ ہے، تو میں اس پاسپورٹ کی عزت بڑھاؤں، اس پاسپورٹ کی طاقت بڑھاؤں تاکہ ان سب کا پاسپورٹ اچھا ہو جائے۔ یاد رکھیے گا پاکستان کا پاسپورٹ تب اچھا ہوگا، تب عالمی رینکنگ کے اندر اس کے اندر بہتری آئے گی، جب بڑے بڑے طاقتور لوگ اور یہ سارے بیوروکریٹ بڑے بڑے لوگ وہ اس پاسپورٹ کو استعمال کریں گے، یا ان کی فیملیز ان پاسپورٹس کو استعمال کریں گی۔ جب انہوں نے ایک چیز استعمال ہی نہیں کرنی تو وہ اچھا ہے یا برا ہے تو اس سے انہیں کیا فرق پڑتا ہے؟
کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ناظرین یہاں پہ محمد فہیم صاحب کا میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. ویسے خیبر پختونخوا کے جو وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی کہ یہ جو بلو پاسپورٹ جاری کرنے کی منظوری سے متعلق گردش کرنے والی تمام خبریں جھوٹی ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں وہ. آپ تو بلو پاسپورٹ جاری نہیں کر سکتے, تو وفاقی حکومت کا. ہاں قرارداد والی خبر ٹھیک ہے, قرارداد موجود ہے اپنی جگہ پہ کہ بلو پاسپورٹ دیا جائے جس کو وڈرا نہیں کیا جا رہا. دیکھیں نا, یہ اب لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. ایسا تھوڑی ہوتا ہے. کیا ڈرون حملے خیبر پختونخوا میں کم ہوئے یا زیادہ ہوئے؟ مجھے آپ یہ بتائیں. 74% اضافہ ہوا ہے 2026 میں ڈرون حملوں میں. یعنی جتنے ڈرون حملے علی امین گنڈا پور کے دور میں ہو رہے تھے اس سے زیادہ ڈرون حملے سہیل آفریدی کے دور میں ہو رہے ہیں. علی امین گنڈا پور کے دور میں تو یہ لوگ رولا بھی ڈالتے تھے کہ ڈرون حملہ ہو رہا ہے. سہیل آفریدی صاحب کے دور کے اندر کوئی رولا ہی نہیں ڈال رہا. ڈرون حملے ہوتے چلے جا رہے. میں نے وہاں مقامی ذرائع سے کنفرم کیا کہ افغانی مار رہے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, افغانستان کے اکا دکا جو واقعات ہیں وہ بارڈر کے پاس ہیں. جو اصل میں ڈرون حملے پاکستان کے اندر ہو رہے ہیں وہ پاکستان کی فورسز ہی کر رہی ہیں, اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. لیکن اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی کارروائی خیبر پختونخوا کی حکومت کی جانب سے نہیں. عمران خان نے کہا تھا مقدمہ درج کرو, انہوں نے مقدمہ بھی درج نہیں کیا. دوسرا, خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشن کے سخت خلاف عمران خان صاحب نے موقف لیا تھا. ملٹری آپریشن خیبر پختونخوا میں جم کے چل رہا ہے اور سہیل آفریدی اب اس پہ بات بھی نہیں کرتے. پہلے تو رولا ڈالتے نا, میں تیرا جا رہا ہوں, میں یہاں جا رہا ہوں, میرے لوگ مر گئے, علاقے خالی کروا دیے, بے گھر ہو گئے. اب کدھر گیا وہ دکھ اور درد؟ کیا بلو پاسپورٹ دکھ اور درد کو ختم کر دیتا ہے؟ کیا یہ تمام مراد, یہ جتنی چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں, بڑی بڑی تنخواہیں, بڑے بڑے ٹھیکے, بہت بڑے بڑے لوگوں سے آپ کی ملاقاتیں ہو جاتی ہیں, بہت سارا پیسہ آپ کے آگے پیچھے آ جاتا ہے, بہت سارے اختیارات آپ کے آگے پیچھے آ جاتے ہیں, تو آپ بھول جاتے ہیں اپنے مقصد کو. عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ڈرون حملوں پہ ایف آئی آر ہوگی. بتائیں کہاں پہ کی ہے انہوں نے کہا تھا کہ میں خیبر پختونخوا میں کسی بھی آپریشن کے خلاف ہوں. اس وقت جو ہو رہا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. خیبر پختونخوا میں تیرا میں آپریشن ہو رہا ہے, وہ تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں, اس کو تو خالی کروا لیا گیا ہے. اکا خیل کا علاقہ اسے خالی کروایا جا رہا ہے. کرم کے کئی علاقے جو ہیں ان کے گاؤں ہیں, وہاں سے 1.25 لاکھ کے قریب لوگ وہ بے گھر ہو چکے ہیں اب تک. اور نارتھ وزیرستان میں بھی لگاتار جو ہے وہ لوگوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے. تو یہ 3-4 جگہوں پہ مزید ایویکویشن ہو رہی ہے, لوگوں سے ان کے علاقے خالی کروائے جا رہے ہیں, آپریشنز لگاتار ہوتے چلے جا رہے ہیں. کدھر ہے خیبر پختونخوا کی عمران خان کی حکومت؟ عمران خان تو چلو جیل میں, اس سے تو ملاقات ہی بند کی ہوئی ہے, تو باقی لوگ سارے کدھر گئے؟ اچھا, ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات میں آپ کو بتاتا ہوں. جہاں میں تحریک انصاف پہ تنقید کروں نا, وہاں میں ان کی تعریف بھی کرتا ہوں. بڑی مزیدار. تحریک انصاف کی حکومت کی سب سے زیادہ جو منجی ٹھوکتا ہے نا, وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہی کارکن ٹھوکتا ہے. سب سے زیادہ ان کے آگے جو بند باندھتا ہے نا 2 نمبریوں میں اور فراڈ میں, یہ تو پتہ نہیں کیا کچھ کر دیتے اگر پاکستان تحریک انصاف کا کارکن عمران خان کے ویژن کے اوپر نہ کھڑا ہوتا تو. ایک ایک بندہ ان کو پڑ جاتا ہے سوشل میڈیا پہ, اور ہر جگہ پہ ان کو سوالات ہوتے ہیں کہ جناب آپ مراعات لے رہے ہیں, عمران خان جیل میں پڑا. یعنی جس وقت عمران خان صاحب کی آنکھ کے مسائل چل رہے ہیں, ان کو نکال نکال کر اسپتالوں میں لے جایا جا رہا ہے, اس وقت خیبر پختونخوا میں اس قسم کے بل لائے جا رہے ہیں, اس قسم کی چیزیں کی جا رہی ہیں, مراعات کے بندوبست کیے جا رہے ہیں. تو سمجھے نا آپ اس بات کو کہ پریورٹیز کیا ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے اس کو شاباش. وہ پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے ورکر کی طرح نہیں ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ غلط ٹکٹ جاری کرتی ہے تو ورکر پڑ جاتے ہیں فوری طور پہ. پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی غلط فیصلہ کرتی ہے تو ورکر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہو جاتے ہیں. عثمان بزدار کو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے 3.5 سال تک تسلیم نہیں کیا. عمران خان غلط ثابت ہوئے اینڈ آف دا ڈے, اور لوگ صحیح ثابت ہوئے. وہ عثمان بزدار جو ہے وہ چھوڑ کر چلا گیا عمران خان کو. عمران خان غلط ثابت ہوئے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے باشعور لوگ ٹھیک ثابت ہوئے. انہوں نے آخری دن تک عثمان بزدار کو قبول نہیں کیا. کتنی مزیدار بات ہے. تو یہ مراد والا کھیل کوئی نیا نہیں ہے, یہ پرانا ہے. آپ کو یاد ہوگا عثمان بزدار نے بھی اسی طرح کی کاروائیاں ڈالنے کی کوشش کی تھی. یہ ایک بل تب بھی لے کر آئے تھے پنجاب کے اندر کہ جناب ہر سابق وزیر اعلیٰ کو فلانی فلانی مراعات ملے گی, اگر اس کا لاہور میں گھر نہیں ہے تو اس کو گھر دیا جائے گا, اور جی او آر کے اندر اس کو فلاں فلاں الاؤنس بھی دیا جائے گا. تو اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف نے بہت چترول کی تھی عثمان بزدار کی. میڈیا تو چپ ہی رہتا ہے. تو عمران خان صاحب نے پھر یہ حرکت رکوائی تھی, اور عمران خان صاحب نے اس کی مخالفت کی تھی. تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف ایکچولی وہ ہے جو عمران خان کی سوچ ہے, اور وہ سوچ عام آدمی تک چلی گئی ہے.
अब आम आदमी अपनी ही पॉलिटिकल पार्टी पे चढ़ जाता है जब कभी वो गलत फैसला करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप देखें पीएमएलएन जो मर्जी करे, वो 11 अरब का जहाज लिया, वो 1100 अरब का भी जहाज लेगी ना, तो एक पीएमएलएन का कारकुन नहीं बोलेगा। वो पीका का ऑर्डिनेंस लेके आए, कोई और कानून लेकर आए, वो जो मर्जी कर ले, जितनी मर्जी फाशिज्म कर ले, कोई नहीं बोलेगा। पीएमएलएन के कारकुन को अगर वो चोरों को, डाकुओं को, लुटेरों को, गालम गलोच करने वालों को टिकट भी दे देंगे ना, ओहदे दे देंगे, तो पीएमएलएन का कारकुन नहीं बोलेगा। है ना इंटरेस्टिंग बात, ये बड़ी मजेदार बात है। ना नून लीग का कारकुन बोलता है, ना पीपल्स पार्टी का कारकुन बोलता है, क्योंकि उनके लीडरों ने इतनी बेईमानी की है कि कारकुनों की जुबानें ही बंद हो गई हैं, वो उनसे कुछ अच्छा एक्सपेक्ट ही नहीं करते। लेकिन पीटीआई का कारकुन जो है उसको इसलिए शाबाश है कि वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर अटैक कर देता है कि जनाब ये गलत काम कर रहे हो, हम नहीं होने देंगे, हम इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। पीएमएलएन गलत काम करती है तो उनका जो सोशल मीडिया का जो वोटर सपोर्टर जो भी है वो आ जाता है उसको डिफेंड करने के लिए। ये जबरदस्त चीज है और इसी से पाकिस्तान की बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को भी ऐसा ही कल्चर अपनी पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर जरूर मुतारिफ करना चाहिए और शामिल करवाना चाहिए। नाजरीन, एक और चीज की गई खैबर पख्तूनख्वा में, जो मुझे एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं उन्होंने बताई, मैं हैरान रह गया। फिर मैंने उसको थोड़ा गौर किया तो वाकई ये कार्रवाई डाल रहे हैं कि जनाब जब तक कोई बिल हम टेबल ना करें तब तक आप उसके ऊपर खबर ही नहीं दे सकते, और अगर आपने उसके ऊपर कोई नेगेटिव खबर दे दी तो उन्होंने वहां पे एक जुडिशियल कमेटी बना रहे और वो ये फैसला करेगी कि आपको कितने महीने तक जेल में डालना है। तो अगर आपको जेल में डाल दिया तो आप किसी और अदालत में जाके अपील भी नहीं कर सकते। ये क्या बात हुई? 28वीं आईनी तरमीम अभी तक टेबल नहीं हुई। मैं उसके बारे में अक्सर खबर देता रहता हूं, जो मुझे खबर मिलती है मैं आपको बताता हूं। तो ये तो फिर बड़ा आसान हो जाएगा कि कौमी असेंबली के अंदर 4 एमएनएस की कमेटी बना देंगे, वो कहेंगे जी इमरान रियाज को हमने 6 महीने की सजा सुना दी है और मैं किसी और अदालत में जाके अपील भी नहीं कर सकूंगा। ये सख्त ज्यादती है। ये जो चीजें की जा रही हैं इनको बंद करें, वरना कल को आपने अपोजिशन में भी जाना है। कभी आप हुकूमत में होते हैं, कभी आप अपोजिशन में होते हैं, तो इस किस्म की चीजें करके आप मीडिया का मुंह बंद करेंगे और मीडिया फिर आपका भी मुंह बंद करेगा जब वक्त आएगा। तो फिर आप देखिएगा। देखिए ना लाहौर पुलिस के साथ क्या हुआ। उन्होंने मीडिया को बहुत नाको चने चबुआ के रखा हुआ था, अहमियत ही नहीं दे रहे थे, बात ही नहीं सुनते थे। मीडिया खबरें देता था, वो उनको आगे से दफ्तरों से निकलवा देते थे, नौकरियां बंद करवा देते थे, बीटें चेंज करवा देते थे। वो जब मीडिया के हथे चढ़े तो मीडिया ने उनके ऊपर चढ़ाई कर दी। हालांकि वहां पे बड़ा मौका था, मीडिया के पास बहुत सारे आम सवालात किए जा सकते थे। मरियम नवाज की नाजरीन ब्रांडिंग की जा रही है, डार के बेटे की भी ब्रांडिंग हो रही है। प्लान ये है कि मरियम नवाज को वजीर आजम बनाया जाएगा और डार के बेटे को वजीर आला पंजाब बनाया जाएगा। हमजा शहबाज की जनाब छुट्टी की जाएगी। मरियम नवाज ने किया क्या है? सारे गेम उठा के रखते हैं जी, सबसे अच्छी वजीर आला, सबसे ज्यादा काम। हाँ, वो सबसे अच्छे कपड़े पहनती है, बिल्कुल बात ठीक है। सबसे ज्यादा पैसा खर्च करती है, बिल्कुल बात ठीक है। सबसे ज्यादा प्रोटोकॉल लेती है, बात बिल्कुल ठीक है। सबसे महंगे तैयारे के अंदर सैर करती है पूरी दुनिया की, बात बिल्कुल ठीक है। बैरून मुल्क भी जाती है वजीर आजम का प्रोटोकॉल लेकर, बात बिल्कुल ठीक है। और उसने किसानों का बेड़ा गर्क कर दिया, बात बिल्कुल ठीक है। गरीब आदमी का सत्यानाश कर दिया, बात बिल्कुल ठीक है। तीसरा साल है, गंदम का बोरान खत्म नहीं हो रहा, बात बिल्कुल ठीक है। मजदूर को बेहाल कर दिया, स्कूल प्राइवेटाइज कर दिए, महकमा से तबाह कर दिया। कानून की सूरत हाल आपके सामने है कि कानून रखेल बन गया ताकतवर आदमी के घर की। जब रजा डार का नाम आया तो कानून जो है उसकी चीखें निकल गई। गरीब आदमी के नेफे में पिस्तौल चलाने वाला कानून जो है, उनके अपने नेफे में पिस्तौल चला दिया रजा डार ने। ये नाजरीन सारा कुछ हुआ क्योंकि मरियम नवाज को गवर्नेंस का नहीं पता। मरियम नवाज की लेकिन ब्रांडिंग की जा रही है कि उसको हमने वजीर आजम बनाना है और अली डार को हमने वजीर आला बनाना है, और लोग अब ये बात करना भी शुरू हो गए। अच्छा, ये जो रजा डार वाला मामला ना, इसमें एक और चीज सामने आई है। मैं जाते जाते आपको ये चीज आपके सामने में रख देता हूं। ये है जनाब, मामला जो है ना, वो पहले कहा जा रहा था $15 लाख है, $1.5 मिलियन, लेकिन अब ये मामला $4.5 करोड़ तक पहुंच गया है। यानी जो गैर मुल्की खवातीन का अगवा और ज्यादती का जो केस है ना, मजीद 4 अफराद को पुलिस ने हिरासत में लिया है और जराए ये बता रहे हैं कि खवातीन को क्रिप्टो करेंसी में मजीद कारोबार करने का झांसा देकर पाकिस्तान बुलाया गया। क्रिप्टो करेंसी में $1.5 करोड़ की मजीद सरमायाकारी के लिए एक सिकंदर नामी मुलजिम को सामने लाया गया। ये जो सिकंदर है ना, ये रिश्तेदार है उसका, अली डार का, ये भी रिश्तेदार है। मैंने आपको कहा था ना कि एक रिश्तेदार और भी है, थोड़े दिन पहले मैंने आपको बताया था। तो इसी तरह ये जो रजा डार है, ये सिकंदर डार है, ये आपस में रिश्तेदार है। जराये के मुताबिक खवातीन को पाकिस्तान बुलाने का मकसद $4.5 करोड़ रिकवर करना था। थोड़ा सा पहले आपने खबर सुनी थी ना कि एक पाकिस्तान में बड़े आदमी के बच्चों के क्रिप्टो के अंदर बहुत सारे पैसे डूब गए। सवाल मेरा यह है कि इन बेशर्मों के पास छोटी छोटी उम्रों में ये करोड़ों अरबों रुपए कहां से आ जाते हैं?
یار یہ مذاق ہے, $4.5 کروڑ, یہ مذاق ہے. وہ ساری زندگی کوئی آدمی اتنے پیسے نہیں کما سکتا. اچھے خاصے کاروباری لوگ ساری زندگی اتنا پیسہ نہیں کما سکتے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے کروڑوں ڈالر کے اندر ڈیلیں کر رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے, اور پھر پیسے پورے کرنے کے لیے یہ باہر سے عورتوں کو جھانسا دے کر لے کر آتے ہیں. پھر وہاں پہ جو انہوں نے گند مارا وہ آپ کے سامنے, پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے, اور پولیس اب بھی انہیں بچانے کی کوشش کر رہی ہے. اس کیس پہ میں نے نظر رکھی ہوئی, کچھ چیزیں آپ کو میں اور دوں گا. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.